बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं चैनल दी पॉइंट में वहीद अजीज आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, हमारा मुआशरा बहुत सारी बुराइयों में घिरा हुआ है। कुछ ऐसी बुराइयां भी हैं जिनका ताल्लुक बराह रास्त हमारी ज़ात से है, हमारे ख्यालात से है, हमारी ज़बान से है, और ये सारी चीज़ें मिलकर हमारे किरदार को बनाती हैं, और इस चीज़ का ताल्लुक हमारे किरदार से है। मेरी मुराद गीबत। गीबत क्या है? गीबत बुनियादी तौर पर किसी शख्स की उस वक्त बुराई करना या मुखालफत है जब वो शख्स सामने मौजूद ना हो और उसमें वो ऐप पाया भी ना जाता हो, लेकिन सिर्फ बात इसलिए की जाए कि उस पर हम कहकहा लगा सकें या किसी दूसरे शख्स को उससे मुतनफ़र करना मकसद हो। और मुतनफ़र करने की वजह क्या हो सकती है? कि शायद उसका कोई कारोबारी फ़ायदा हो रहा, हम चाहेंगे ना हो, शायद उसका कोई ज़ाती तौर पर फ़ायदा हो रहा, हम चाहेंगे ना हो, क्योंकि अपने ही लोगों को गिराना हम समझते हैं हमारी कामयाबी है। ऐसा नहीं होता। गीबत वो बुरी चीज़ है जिस पर खातिमुन नबीयीन ने फरमाया था कि अपने भाई की उसके पीठ पीछे बुराई करना बुनियादी तौर पर ऐसा ही है जैसे मुर्दार गोश्त खाना है। अब सोचें साइंटिफिकली कि मुर्दार गोश्त इंसानी वजूद को कितना नुकसान पहुंचा सकता है। कौन कौन सी डिजीज है जो इंसान को टच नहीं कर सकती? कौन सी ऐसी बीमारी है जो जिस्म को लागर कमजोर नहीं बना सकती? या ऐसी कौन सी बीमारी है जो जिस्म के अंदर बस नहीं सकती? तो जिस तरह मुर्दार गोश्त वजूद को कमजोर करता है, इसी तरह याद रखिएगा एक ऐसी बात जो कि किसी के मुखालफत में सिर्फ जाती जिद और अनाद की बुनियाद पर की जाए या इस बुनियाद पर की जाए कि फलां शख्स को हम गिरा कर शायद आगे निकल जाएंगे या उसको हम ये नुकसान पहुंचा लेंगे या उसकी तज़हीक कर लेंगे और फिर उसके हम पीठ पीछे बुराइयां शुरू कर दें, गीबत करें, तो यकीन करें हमारी रूह जो है वो जख्मी हो जाती है। हमारी रूह पर जो जख्म लगते हैं उनका इलाज और मरहम नहीं मिलता हमें। हम अपनी रूह को खुद डैमेज करते हैं अपने हाथ से। जिस्म की बीमारी के इलाज मौजूद हैं, इलाज रूह की बीमारी का भी मौजूद है, लेकिन क्या हम लोग इतनी मेहनत कर सकेंगे? तो फिर अपनी रूह को जख्मी क्यों करना चाहते हैं? अपने बातिन को लहूलुहान क्यों करना चाहते हैं? खुद को इतना परेशान क्यों करना चाहते हैं कि खुद अपनी जात से मुलाकात मुश्किल हो जाए? एक रिवाज बन गया है, 3 दोस्त होते हैं, अगर एक उठकर जाता है दूसरे 2 दोस्त उसकी बुराई करते हैं और तीसरा उठकर इसलिए नहीं जा रहा होता कि दोनों मेरे पीछे मेरी बुराई करेंगे, और जब वो चला जाता है उसके दिल में कई ख्यालात आ रहे होते हैं कि दोनों मेरी बुराई कर रहे होंगे, मेरे खिलाफ कोई साजिश तैयार कर रहे होंगे या मेरे खिलाफ कोई मतलब गुफ्तगू कर रहे होंगे, मेरी तज़हीक कर रहे होंगे, मेरा मजाक उड़ा रहे होंगे, मेरी बुराइयां डिस्कस कर रहे होंगे। ऐसा सब क्यों हुआ? इसलिए कि हमारे मुआशरे ने एक चीज सीखी है, वो चीज ये है कि हम किसी बुराई को बुराई तस्लीम नहीं करना चाहते। हम तकब्बुर करते हैं तो बड़े फख्र से करते हैं, हम गीबत करते हैं तो उसको गीबत समझते नहीं है। गीबत की कुछ ऐसी सूरत हाल बना ली हमने कि ये बीमारी सिर्फ पहले आप कह लें खानदान की कुछ टिपिकल खवातीन को होती थी। वो इसलिए होती थी कि वो ये समझती थी कि इस तरह करके वो नुमायां हो जाएंगी, या 2 लोगों में जब झगड़ा होता था तो वो उसको अपने लिए एक ऐसा इत्मीनान का पहलू समझती थी कि अब इस शख्स के साथ से मेरे ताल्लुक हो जाएंगे। बाज़ वक़्त किसी का रिश्ता खत्म करवा दिया जाता था अपनी बेटी या बेटे का रिश्ता जोड़ने के लिए। तो ये सारी चीजें मेरे खानदान में उस तक थी, लेकिन अब ये सारा मामला खवातीन से निकलकर मर्दों में भी आ पहुंचा है, और मर्दों में जब मामला पहुंचा तो ये ज्यादा खतरनाक हो गया। अब दोस्त एक दूसरे के साथ इखलास पर नहीं है, इसलिए नहीं है कि एक दोस्त दूसरे की बुराई करके तीसरे दोस्त के करीब होता है, फिर तीसरा दोस्त उन दोनों की बुराई करके चौथे के करीब होता है। इस तरह जो हल्का अहबाब है वो कहने के लिए हल्का अहबाब है, लेकिन उनके दिलों में कदूरत मौजूद है। और कदूरत किसकी वजह से? इसलिए कि पीठ पीछे एक दूसरे की बुराई करना, एक दूसरे की टांगे खींचना, एक दूसरे का नुकसान करना, एक दूसरे को अगर किसी कारोबार में है तो सोचना मैं इससे आगे निकल जाऊं, अगर मैं ये बात इसके खिलाफ करूंगा उसकी वो डील तय नहीं होगी, मेरी डील तय हो जाएगी। जब ये कैफियत आ जाती है तो याद रखे उस वक्त इंसान अपने मर्तबे पर नहीं होता। ये जो छीना झपटी की आदत है ये वहशियों में होती है, ये बुनियादी तौर पर दरिंदों में होती है। इंसान दरिंदा नहीं है, इंसान वहशी नहीं है। जब वो वहशी हो जाए या दरिंदा बन जाए तो फिर वो इंसान नहीं होता। तो असल में हमें अपने किरदार से इंसानियत को जिंदा करना है। गीबत एक ऐसी बीमारी है जो सोच के अंदर बस जाए तो यकीन करें वो रूह तक उतर कर रूह को
بیڑا غرق کر دیتی ہے اس کا. انسان اپنی ہی نظر سے گرا گرا سا رہتا اور خوف کی کیفیت گھیر لیتی ہے اسے. پھر اسے خوف ہوتا ہے کہ میں نے جو کچھ کہا ہے اس کو مجھے سچ کیسے ثابت کرنا ہے. پھر اس جھوٹ کو، اس غیبت کو سچ بنانے کے لیے وہ کئی راستے ڈھونڈتا ہے. پھر ان راستوں میں وہ دیکھتا ہے کہ کون کون سی ہرڈل آ رہی ہے، پھر اس ہرڈل کو ہٹانے کے لیے کئی راستے ڈھونڈتا ہے. اس طرح وہ اپنی پوزیٹیو جو ایکٹیویٹی ہے اس سے نیگیٹیوٹی میں لگا کر آپ کہہ لیجیے اپنی ہی ذات کو ڈیمیج کرتا ہے، اپنی انسانیت کو ڈیمیج کرتا ہے. اصل مسئلہ یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم سوسائٹی کو کہاں لے کر جا رہے. سوسائٹی ہم سے کیا توقع رکھتی تھی اور ہم سوسائٹی کو کیا ڈیلیور کر رہے ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ سوسائٹی اور ہمارے درمیان اس وقت جو کیفیات ہیں اگر دیکھیں تو وہ کچھ برائیاں ہیں جنہیں ہم نے اپنی شناخت کے طور پر سامنے رکھ لیا ہے. اور دکھ کی بات یہ کہ وہ برائی ہمیں برائی محسوس نہیں ہوتی، حالانکہ یہ سب سے بڑی برائیاں ہیں. اور یہی وہ برائیاں ہیں جو ہماری انسانیت کو نقصان پہنچا رہی ہیں، ہماری ذہنی سطح کو جو ہے مجروح کر رہی ہیں، ہماری عزت نفس کو جو ہے روند رہی ہیں اور دوسرے کی عزت پر ہم جو ہے غائبانہ حملے کرنے میں مصروف ہیں. حالانکہ ہمیں سمجھ جانا چاہیے کہ یاد رکھیں جب ہم کسی کی برائی کرتے ہیں تو اس سے اس کو فرق نہیں پڑتا، لیکن ہم اپنی قبر کو ضرور بھاری کرتے ہیں. اس دنیا میں ہم کسی اکاؤنٹبلٹی سے بچ بھی جائیں، جب قبر کی چار دیواری میں، اس کچی چار دیواری میں جائیں گے نا تو ہمیں ہر سوال کا جواب دینا ہے. بارگاہ الہیہ میں پیش ہو کر اپنی ہر کوتاہی کو جو ہے ظاہر کرنا ہے، بتانا ہے، اس لیے کہ اللہ کے پاس سب کچھ موجود ہے. وہ بھی جانتے ہیں جو چھپا لیتے ہیں، اس سے بھی آگاہ ہے جو ظاہر کرتے ہیں. تو پھر بات کو ہمیں سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ بات یہ کہ ہم کسی بھی شخص کی مخالفت اگر تو کسی بنیاد پر کریں، مثال کے طور پر ملک کا حکمران چور ہو، ڈاکو، لٹیرا ہو، تو آپ جب اس کے بارے میں بات کریں وہ غیبت نہیں ہے. آپ حقائق کو سامنے رکھ کر گفتگو کر رہے ہیں، آپ کی ملک کا پاورٹی لیول نیچے ہے، آپ یہ بات ظاہر کریں تو غیبت نہیں ہے. لیکن اگر آپ کسی ایسے شخص کی بات کر رہے ہیں جس میں آپ کو یہ برائی ملتی بھی نہیں لیکن اس میں مخالفت کر رہے ہیں کہ اس کے دیگر لوگ اس کے مخالف ہو جائیں اور اس کی پرسنالٹی ڈیمیج ہو، تو پھر یہ غیبت ہے. اور میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے بہت ناپسند فرمایا. ہمارے اخلاق کو نگل جاتی ہے، ہماری سوچ کو برباد کرتی ہے، ہمارے تشخص کو اتنا داغدار کر دیتی ہے کہ شاید وہ داغ ہم سے کبھی اترے بھی نہ. تو ایسی کیفیت میں بڑی سادہ سی بات ہے، ہمیں اپنے معاشرے کی تربیت کرنے کی ضرورت ہے، اپنے نوجوان کی تربیت کرنے کی ضرورت ہے، اسے سمجھانے کی ضرورت ہے. کسی کی برائی اس کی پیٹھ پیچھے کر کے تم ترقی کی منازل طے نہیں کر سکتے، بلکہ کسی کو ہمیشہ سراہو، تعریف کرو، اس کی اچھائیاں ڈھونڈو، اس کی اچھائیوں پر ڈسکس کر لو گے کرنا چاہتے ہو، اس کی برائیوں کو موضوع نہ بناؤ. جب اس کی برائیوں کو موضوع بناؤ گے تو مطلب کہ آپ نے غیبت کر لی، آپ نے اس میں سے عیب نکالنے شروع کر دیے. ہمیں زمین کا خدا بننے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے سلمان احمد کا ایک شعر یاد آ گیا، آخر بات یہاں پہ ختم کرتا ہوں. خدا ہیں لوگ گناہ و ثواب دیکھتے ہیں، یوں ہم تو روز ہی روز حساب دیکھتے ہیں. ویڈیو اچھی لگی تو چینل سبسکرائب کیجئے گا. انشاءاللہ ایسی کسی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.